बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा फिर आपको कहेंगे खुश आमदीद। आप देख रहे हैं दुनिया बोले रमज़ान स्पेशल, और आज आलिम के बोल में एक बहुत ही अहम मामला है जो कि ज़ेर बहस आएगा। खुतबा हज्जतुल विदा में मोहसिन इंसानियत आक़ाए दो जहां सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों औरतों के मामले में अल्लाह से डरो और उनके साथ भलाई करने में मेरी वसीयत कबूल करो। इस्लाम में औरत की क्या ताज़ीम है, इसका अंदाज़ा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ताकीद से बखूबी लगाया जा सकता है कि उन्होंने आखिरी खुतबे में भी लोगों को ख़ातीन से हुस्न सलूक की तलक़ीन की। लेकिन आज कल के ज़माने में हम यूरोपी अक़वाम या फिर अमरीकी कौम का तो क्या ही तस्करा करें, हम जब अपने इर्द गिर्द भी देखते हैं तो इस तरह के वाक़यात हमारे सामने आ जाते हैं कि हमें अपने, जिसको कहते हैं ना कि ये मुसलमान है कि जिन्हें देख के शर्माए यहूद, तो इसी वाले से हम गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ एक मरतबा फिर आलिम दीन मुफ्ती अबी मोहम्मद मौजूद है। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, एक मरतबा फिर तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, आप लोग हम अपने प्लेटफॉर्म से ये कह के पूरी दुनिया को बता चुके हैं कि इस्लाम ने ख़ातीन को जो हुकूक़ दिए, इस्लाम ने ख़ातीन को जिस तरीके से एलिवेट किया, बुनियादी तौर पे हुकूक़ दिए नहीं, हुकूक़ हाईलाइट किए। ये हुकूक़ तो खुदा ताला ने हमेशा से दिए हुए थे। लेकिन फिर उसके बाद हम अपने यहाँ इस तरह के वाक़यात देख लेते हैं कि ख़ातीन के साथ न सिर्फ ये कि बदसलूकी की जाती है, छोटी बच्चियों के साथ जो भी मामलात आते हैं। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, आखिरी खुतबे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये एक वसीयत फरमा दी है ख़ातीन के साथ सलूक की, उस पर थोड़ी सी रोशनी फरमाइए, फिर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जिस तरफ इशारा फरमाया ना, तो जब ऐसे वाक़यात हम सुनते हैं तो हमें यकीन हो जाता है कि हम कौम नहीं हजूम है। और जो आपने खुतबे पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबे पे ज़िक्र फरमाया, ये तो हुस्न सलूक की एक हदीस है। अगर आप तारीख़ देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की, तो बचपने से आपकी सीरत भरी पड़ी है। आज आप हदीस की किताबों में देख लें, हर हदीस की किताब में अलग बाब है। और अगर आप औरत के हुकूक़ को इस्लाम में देखें तो कुरान करीम में औरत के हुकूक़ के नाम पर पूरी सूरह निसा है जो इनके नाम पर आई है, उसमें सारे इन्हीं के हुकूक़ हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को अगर हम थोड़ा सा मुताला करें ना, तो सिर्फ़ हालत अमन में नहीं, हालत दोस्ती में नहीं, हालत घर में नहीं, मदीना की रियासत में नहीं, हालत जंग में आप रवैया देखें औरत के साथ। इस पर बहुत इख्तिसार के साथ दो बातें अर्ज़ करूँगा। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने एक खातून कैदियों में आई, तो फरमाया बिलाल सामने से कोई आ रहा है, फरमाया एक बेटी है, उसके सर पे कपड़ा नहीं है। फरमाया बिलाल तुम ये मेरी काली कमली ले जाओ, उस बेटी के सर पे डाल दो। फरमाया या रसूलल्लाह वो तो गैर मुस्लिम है। फरमाया बेटी बिलाल बेटी बेटी होती है, तो दुनिया में बेटी के सर पे दुपट्टा डालेगा, कपड़ा डालेगा, चादर डालेगा, अल्लाह क़यामत में उसके पर्दों पे उसके पर्दों को छुपाएंगे, ऐबों पे पर्दा डालेंगे। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने जंग में हुनैन के मौके पर देखा कि आपकी अपनी वो बहन शीमा आ गई कैदियों में कैद होकर। अब कैदी कितने 6000 हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि इनमें खातून है जो कहती हैं मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेस्तरारी की कैफियत में खड़े हो गए। खड़े होकर जब देखा कि ये मेरी बहन शीमा आ गई, उन लोगों को थोड़ा सा यहाँ से सबक लेना चाहिए जो औरत पर हाथ उठाते हैं। मेरे ख़्याल में ये बहुत, जिसको कहते हैं ना, कमी से भी नीचे गिरी हुई अखलाक की ग्राउंड से भी नीचे गिरी हुई जो हरकत हैं, उन लोगों को सोचना चाहिए कि वो जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं वो एक नबी, वो नबी हालत जंग में भी औरत के इस्तकबाल के लिए खड़े हो रहे हैं। सिर्फ खड़े नहीं हो रहे हैं, अपने शानों से चादर उतार कर उसके लिए बिछा रहे हैं, और फिर उसको बहुत सारी बकरियां और बहुत सारा साजो सामान देकर 6000 कैदियों के साथ आज़ाद कर रहे हैं। और जाते हुए फरमा रहे हैं मेरी बहन मेरी आपी, अगर तुम मेरे घर रहना चाहो तो तुम रह सकती हो, और तुम जाना चाहो तो ये 6000 कैदियों को आज़ादी आपकी वजह से मिल रही है, आप जा सकती हैं। हम यकसर इस्लामी तालीमात के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा यहाँ इख्तलाफ उन लोगों से भी है कि जिनके केसेस को हमारा मीडिया बहुत हाईलाइट करता है, मीडिया उस केस को उठाता है, उन्हें शऊर फ्राहम करता है, अदालतों पर हमारा एक प्रेशर डेवलप होता है, उलमा इकराम मेंबर महराब से मसाजिद से अपना किरदार अदा कर रहे होते हैं, लेकिन जब बात उनके हुकूक़ को मिलने तक की आती है तो वो लोग बड़ी खामोशी से सुलह कर लेते हैं। शायद शरीयत ने कुछ चीज़ें ऐसी इसीलिए रखी हैं कि कुछ चीज़ें शरा का हक़ होती हैं। जिस तरह आप कोई बंदा कहे ना कि मैंने अपना सारा माल फ़लाँ को हदिया कर दिया, अब मेरे माल पर मेरी औलाद का हक़ है, तो ये हक़ शरा है जो किसी के माफ़ करने से भी माफ़ नहीं होता। तो आपकी घरों में बैठकर जो सुलह होती है, शायद इस सुलह से भी वो हक़ माफ़ ना हो जो उस औरत की तज़लील हुई, उस पर हाथ उठाया गया,
اس کے وجود پر ہاتھ اٹھایا گیا. کائنات کے اندر کوئی بھی خاندانی لوگ ایسے نہیں ہوتے, نسلی لوگ ایسے نہیں ہوتے. دنیا میں دباؤ ڈال دیا اور دباؤ ڈال کے یہ کیس بھی دبا دیا, لیکن جس وقت وہ آقا دو جہاں کے سامنے پیش ہوں گے روز محشر, اور وہ آقا دو جہاں ان کی جب گواہی دینے جا رہے ہوں گے کہ یہ میری امت ہے, یہ وہ آقا دو جہاں کے اس معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا واضح پیغام ہے. فرمایا کہ اگر کوئی بندہ کسی عورت کے ساتھ اس طرح زیادتی کرے کہ اس پر ہاتھ اٹھائے, اور یہ ایک گھر کی بات ہو رہی ہے, باہر کی بات نہیں ہو رہی. ہم تو باہر کی خواتین کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں نا, گھر کی بات, گھر میں جہاں کوئی دیکھ نہیں رہا, سب سے چھپا ہوا ہے. جی جہاں اللہ کے قانون کے خلاف اگر کوئی بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے, عورت مظلوم ہے, بول نہیں پاتی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اس عورت کا وکیل اللہ کی عدالت میں محمد ہوں. اللہ اکبر. اب جہاں محمد مصطفیٰ وکالت کا کردار ادا کریں اور فیصلہ کرنے والی ذات, جج کی ذات اللہ تعالیٰ کی ہو, مجھے آپ بتائیے اس بندے کی اس دن کی بڑی بدبختی سے زیادہ بدبختی, کم بختی کیا ہو سکتی ہے. تو لہٰذا دنیا ہے, دنیا میں فیصلہ کیجئے, ایگو کم کیجئے. آپ یہاں پریشر ڈیولپ کر سکتے ہیں, لیکن قبر میں آپ کا پریشر ختم ہو جائے گا. قبر میں آپ کا جو سریہ ہے, گارڈر ہے, وہ ٹوٹ جائے گا. تو آپ دنیا کے اندر سب سے بنیادی چیز دیکھیں, مسلمان ہونا بہت بات کی بات ہے, ہمیں انسانیت کی بات کرنی چاہیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا مشہور مقولہ ہے, کسی نے پوچھا علی آپ یہ بتائیے کہ انسانیت کی معراج کیا ہے, تو حضرت علی نے فرمایا تم معراج کی بات کرتے ہو, میں پہلی سیڑھی کی بات کرتا ہوں. انسانیت کی پہلی سیڑھی یہ ہے کہ تم اپنے دل میں اپنے آپ سے کائنات کے ہر انسان کو اچھا اور افضل جانو, یہ پہلی سیڑھی ہے. معراج تو بہت دور کی بات ہے. سبحان اللہ. اور جاتے جاتے میں یہ بھی کہوں گا, عورت چاہے جس روپ میں بھی ہو, ماں ہو, بہن ہو, بیٹی ہو, یا پھر گھر سے نکلنے والی کوئی خاتون جو کہ کسی رزق حلال کے لیے نکل رہی ہے, ہم دیکھتے ہیں اکثر مفتی صاحب کہ اس کو سمجھا جاتا ہے, ہمارا معاشرہ ہی اس کو سمجھتا ہے کہ یہ تو ایک آسان حصول ہے ہمارے لیے. میں چاہوں گا کہ ان لوگوں کے لیے بھی ذرا کچھ فرماتے جائیے کہ وہ بہن بیٹی جو نہ جانے یا تو کسی حالت مجبوری نکلی ہے یا پھر اپنے حق کی خاطر بھی نکلی ہے. یہ ہمارے ہاں بہت آسانی سے ایک جملہ کہہ دیا جاتا نہیں, عورت کو پردے کا حکم ہے. ایسا نہیں ہے بھائی, قرآن میں مرد کو بھی پردے کا حکم ہے. سب سے پہلے کل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, کہ جب آپ کے سامنے غیر محرم عورت آئے تو آپ اپنی نگاہوں کو نیچی کریں. ٹھیک ہے جی. مرد کی علامت یہ ہے کہ وہ جب کسی عورت کو دیکھے تو اس کی نگاہ نیچی ہو جائے. یہ بڑے آدمی کی علامت ہے, یہ خاندانی انسان کی علامت ہے. اور میرے خیال میں آج ہمارے ہاں جو بہن, جو بیٹی, جو ماں مجبوری کے تحت نکلی ہے, تو اس کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ سلوک شاید بیان کرنے کے قابل نہیں. اس پر اگر ہم مسلمان ہیں نا, ہم صحابہ اکرام کا نام لیتے ہیں, اہل بیت کا نام لیتے ہیں, تو ہمیں ان سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ اہل روم نے جب یہ دیکھا کہ صحابہ اکرام کی بہت بڑی فوج حضرت عمر کی قیادت میں روم کی جانب بڑھ رہی ہے, تو انہوں نے ان کا ایمان خراب کرنے کے لیے یہ سوچا کہ ان کو بے حیائی میں مبتلا کیا جائے. بہت ساری خواتین کو انہوں نے تیار کر کے ان کے راستے پہ کھڑا کر دیا. حضرت عمر کو پتہ چلا, انہوں نے امیر قافلہ کو خط لکھا کہ آپ اپنے ساتھیوں کو یہ بتا دیں کہ جب اس راستے سے آپ نے گزرنا ہے تو آپ کی نگاہ نیچی, اوپر نہیں اٹھنی چاہیے. تو صحابہ اکرام جب وہاں قریب پہنچے تو ان کی نگاہ اتنی دیر تک نیچی رہی کہ کئی کلومیٹر وہ چلنے کے بعد امیر قافلہ سے سوال کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں امیر صاحب وہ جس جگہ خواتین کھڑی ہوئی ہیں کیا وہ جگہ ابھی تک آئی نہیں ہے؟ فرمایا سر اٹھا لو, وہ بہت پیچھے گزر چکی ہے. اگر ہم ان کے ماننے والے ہیں تو ہمیں اپنے سیرت اور کردار میں بھی انہی کو رکھنا چاہیے. ایمان صرف 5 نمازوں کا, رمضان کے روزوں کا, قربانی کا نام نہیں ہے. ایمان اس چیز کا نام بھی ہے کہ آپ کی نظر میں احترام ہو, آپ کی نظر میں حیا ہو. خوبصورت بات. اور اسی کے ساتھ مفتی صاحب بہت شکریہ آپ کا, اور بہت ہی ایک مرتبہ پھر آپ مجھے کہنے پہ مجبور کر دیتے کہ دریا کو کوزے میں بند کر دیا آپ نے. ایک بار پھر آپ کا بہت شکریہ. مفتی ابو محمد ہمارے ساتھ موجود ہے. خواتین حضرات, اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے, آپ سے ملاقات ہوگی کل. مجھے اور فیصل کو دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.